अस्सलाम वालेकुम, जुम्मा मुबारक। आप लोग देख रहे हैं मुस्कुराती सुबह और मैं हूं आपकी होस्ट कहकशा फैसल। जी हाँ जनाब, जुम्मतुल मुबारक है। जैसा कि आप सबको पता है जुम्मे की बहुत फजीलत और अहमियत होती है हमारी ज़िंदगी में, जो कि नॉर्मली हम लोग जो दिन में नमाज नहीं भी पढ़ते, जुम्मे के दिन वो भी नमाज़ पढ़ते हैं। और मैं हमेशा कहती हूँ कि नमाज़ पढ़ा करें, क्योंकि नमाज दीन का सुकून है और इसी में कामयाबी है। इसी के साथ साथ मैं एक आज जुम्मा है तो उसके हवाले से आप लोगों से ज़रा बात करना चाह रही थी कि एक ऐसी सीरियस बात करना चाह रही थी। गलती एक ऐसी चीज़ है जो कि हम सबसे यूजुअली हो जाती है और हम लोग उसको मानते नहीं हैं। हम बहुत ज़्यादा बहस करते हैं, मतलब बज़िद हो जाते हैं कि हमसे कुछ गलत हो ही नहीं सकता। क्यों गलत नहीं हो सकता? हम इंसान हैं, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, बिल्कुल हैं, लेकिन हम उसके अलावा हम इंसान हैं, हम फरिश्ता नहीं हैं। हमसे भी गलती हो सकती है। आप अपना बड़ापन दिखाएं कि आप उस गलती को एक्सेप्ट करें। अगर आपसे कोई बोलता है कि आप गलती पर हैं तो आप उसको बोले जी भाई या बहन मेरी गलती है, मैं माफ़ी चाहता हूँ। इससे कोई छोटा बड़ा नहीं हो जाता। मतलब गलती एक्सेप्ट करने से आप छोटे बड़े नहीं होते, आपको करनी चाहिए। इससे आपकी भी एक आपको अच्छा लगता है और जो सामने वाला है वो सोचता है यार क्या मैं बेला वजह गुस्सा कर रहा था, इसने तो ये बात ही ख़त्म कर दी। मतलब वो बात वहीं पर ही ख़त्म हो जाती है। उसी के साथ साथ जो सामने होते हैं, जो सामने मौसूफ होते हैं, जो बोलते हैं भाई तुम्हारी गलती है, ये हो रहा है वो हो रहा है, उनको चाहिए कि वो आगे से उनको माफ़ी दे दें, क्योंकि माफ़ करने से भी कोई छोटा बड़ा नहीं होता। और दिल में जो ऐसी तस्कीन मैसर होती है जब आप माफ़ करते हैं किसी को, तो ऐसा लगता है कि हाँ यार चलो अच्छी बात है। क्योंकि देखिए ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, आज हम हैं कल हम ना हो, कल हो ना हो, किसी को कुछ नहीं पता। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगी कि अगर आपसे गलती हो जाती है तो एक्सेप्टेड और बोलें कि भाई सॉरी आज के बाद नहीं होगा। और जो सामने मौसूफ है वो बोले कि हमने आपको माफ़ कर दिया, क्योंकि माफ़ी देने से जो है वो बहुत आपको सुकून महसूस होता है। इसी के साथ साथ जुम्मा मुबारक का मैंने आपको एक अच्छा सा मैसेज कन्वे कर दिया। अपने शो की तरफ बढ़ती हूँ जनाब। शो आज हमारा होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग। शुरुआत करेंगे हम तिलावत कुरान पाक से। उसके अलावा शेफ नौरीन होंगी हमारे साथ, शाइक होंगे जो कि आपको पता है फिटनेस ट्रेनर हैं, जिम मैनेजर हैं और न्यूट्रिशनिस्ट भी हैं साथ साथ। ये हमारा फर्स्ट सेगमेंट हो गया। इसके अलावा जो हमारा आज सेकेंड सेगमेंट होने वाला है, जी नाज़रीन, वो सेगमेंट होने वाला है बहुत ही धमाकेदार। मैंने आज तक ऐसा सेगमेंट अभी तक अपनी लाइफ में इस शो में नहीं किया। बताऊं, थोड़ा सा सस्पेंस क्रिएट करूं या बता दूं? चले बता देती हूँ। आप लोग बोलेंगे कहकशा हमेशा जो है ना सस्पेंस क्रिएट करती है। जी, आज मैं हमें आपसे डिस्कस करना चाहूँगी एक ऐसी चीज़, डाइट फूड जनाब। एक ऐसा जो है वो मसला होता है हमारी लाइफ में कि हम अपने घर में अगर बनाते हैं डाइट फूड तो कभी वो मज़े का नहीं बनता, कभी हमारा दिल नहीं चाहता, बना के तो हमारी अम्मी बहनें या हम खुद भी बना लेते हैं, लेकिन वो उसमें जायका नहीं होता। फिर वो हम खा भी लें तो उसके रिजल्ट्स इतने अच्छे नहीं आते। आप कभी 1 kg लूज़ करते हैं, कभी 2 kg, तो आप बड़े वो हो जाते हैं कि यार ऐसा क्या हो गया, मुझे तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। मैं आज अपने शो में एक ऐसे लोगों से आपको मिलवाऊंगी, एक ऐसी कंपनी आज हमारे शो में आएगी, एक ऐसा ब्रांड हमारे शो में आएगा जिन्होंने एक ऐसा डाइट फूड जो है वो बनाया है हम सब के लिए, जिसको अगर हम यूज़ करते हैं 14 दिनों में 5 kg वेट लूज होता है। कैन यू इमेजिन? और अगर आप मंथली उसको करते हैं, वो डाइट फूड अगर आप खाते हैं, तो आपका 1 मंथ में 10 kg, ओ माय गॉड, 10 kg मीन्स हम 2 किलो भी रिड्यूस करते हैं तो हमारे फेस पे बहुत इफेक्ट्स आते हैं, हमारी बॉडी में बहुत इफेक्ट्स आते हैं। लेकिन 10 किलो के बाद तो फिर हम लोग जो है ना बस अपने आप को समझ होंगे ओ नाइस, हम लोग ये क्या लग रहे हैं। तो मैं चाहूँगी आप लोगों के साथ सेकंड सेगमेंट का मैंने आपको थोड़ा बहुत बताया है ये जनाब, इसके बारे में जब मैं ज़्यादा बताऊँगी ना तो आप लोग हैरान और परेशान हो जाएंगे कहकशा आज आपने अपने इतने अच्छे गेस्ट बुलाए हैं। तो जनाब ये है न्यूट्रैक एक ऐसी कंपनी है जो कि हमें डाइट फूड प्रोवाइड करती है। उनके हमारे साथ ओनर होंगे और एक रिदा नुमान होंगी, उबैद खान साहब होंगे हमारे साथ, जो कि सेकंड सेगमेंट में आएंगे। लेकिन ये जो सब आपको देखेंगे ना करिश्माती चीज़ें, किस तरह होगा, कैसा खाना होता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, आप लोगों को किस तरह अवेलेबल होता है, कौन कौन सी डाइट फूड ये लोग हमें फराहम करते हैं, ये सब बातें हम करेंगे सेकंड सेगमेंट में। तो जनाब इसी के साथ साथ मुझे बताएं ज़रा मैं आज कैसी लग रही हूँ, और जो मैंने आप लोगों को बताया कि गलती और माफ़ी, ये मुझे कॉल करके बताएं कि आज तक ऐसा कभी हुआ है कि आपने कोई गलती की हो और सामने से आपको जो है वो आपने उसको एक्सेप्ट किया हो। तो मुझे कॉल्स करें, मुझे बताएं कि अगर आपसे गलती होती है आप एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते, और जो सामने वाला बंदा होता है वो आपको माफ़ करता है या नहीं करता, और आपको कैसा फील होता है। तो आज हम शो पर जो है मैं आप लोगों का इस बात का जवाब लूँगी, डिस्कस करेंगे ना कि ये अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए, ताकि लोगों को थोड़ा सा इस लगी
کی طرف لے کے جائیں. جی تو آپ لوگ بتائیں میں کیسی لگ رہی ہوں, میرا ڈریس اچھا لگ رہا ہے. یہ بیلا غازہ بائی نصرت علی کا آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, اسکرین پہ چل رہا ہوگا. اسی کے ساتھ ساتھ جناب جمعہ مبارک ونس اگین. میں دعا کرتی ہوں, امید کرتی ہوں آپ لوگ ہنستے مسکراتے رہیں, اللہ پاک آپ کو ہمیشہ اپنے امان میں رکھے. پہلی بریک کا ٹائم جناب آ چکا ہے. میں نے آپ لوگوں سے بہت ساری باتیں کی اور بہت اچھی باتیں کی. مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں اچھی لگتی ہوں گی اور آپ کی رائے ہمیشہ ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ چلتی ہوں بریک کی طرف. دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان الله ربنا ورب العالمين. اور ایک بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی مشہور کلام پڑھوں گا اور تمام ناظرین سے گزارش کروں گا کہ دل سے محبت کے ساتھ ایک بار درود شریف پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم علیہ. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر و مقدم کے ترانہ گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شاہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولانا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولانا صلی
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد يشرف نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہیں مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا ڈولیاں جس کا بچھونا تھا سلام آمنہ کے لالی محبوب سبحانی سلام فخر موجودات فخر نور انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خند پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم سبحان اللہ
سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. شائق اتنا خوبصورتی سے آپ نے جو ہے وہ کلام پڑھا اور تلاوت قرآن پاک ہمارے شو میں آج کی. ہمارا پورا سیٹ جو ہے وہ اس قدر مہک چکا ہے، اور جو آپ نے پازیٹیوٹی کے ساتھ ایک دل سے جو آپ نے اس کلام کو ادا کیا نا، وہ مجھ تک پہنچ رہا تھا. میں بیچ بیچ میں میرے رونگٹے جو ہے وہ کھڑے ہوئے میں محسوس کر رہی تھی. ایک ایسا سما باندھ دیا شائق کہ میرے پاس الفاظ جو ہے نا وہ ایسا ہو گیا کہ یا تو میں رو دوں یا میں خوشی مناؤں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا. ماشاءاللہ بہت خوبصورت. جی بہت شکریہ. اور میں نے تو سنا ہے کہ آپ بھی ماشاءاللہ پڑھتی ہیں. بالکل، میں نے پڑھا تھا ایک جمعے کو کلام یہاں پر. آپ کبھی پھر سنائیے گا ہمارے ویورز کو بھی. بالکل لائے مائک دیں، میں سناتی ہوں. اگر آپ کی فرمائش ہے تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں اس کو کرتی ہوں. دیکھیں جی آواز تھوڑی سی میری خراب ہے تو دربار میں تو ویسے بھی دل دیکھا جاتا ہے. بالکل صحیح بات ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم. تم سے فریاد کرتے ہیں تم سے فریاد کرتے ہیں ہم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم. یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہے دو جہاں، سب پہ تو ہی تو ہے مہربان. ہم تیرے در سے جائیں کہاں، تو ہی سنتا ہے سب کی صدا، تو ہی رکھتا ہے سب پہ کرم. میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم. تم سے فریاد کرتے ہیں ہم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم. یہ بے قصوں کو سہارا ملے، ڈوبتوں کو کنارہ ملے، سر سے طوفان پل میں ٹلے، ایک تیرا جو اشارہ ملے، تو کرے جو مہربانی، دور ہو جائے ہر ایک غم. میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم. جزاک جزاک جزاک. میرا یہ کلام اس لیے تھا کیونکہ 2022 کا شروعات ہے، تو اللہ پاک ہم سب پر جو ہے وہ اپنا کرم رکھے اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. امید کرتی ہوں شائق آپ کو پسند آیا ہوگا، ہمارے جو ناظرین دیکھ رہے ہیں انہیں پسند آیا ہوگا. تھوڑی سی کوشش ہے، مجھے آواز تھوڑی سی تھی خراب، لیکن آپ لوگوں نے بہت اچھے سے سنا اور آپ نے سبحان اللہ کہا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین پروگرام بریک کا ٹائم جو ہے وہ آ گیا ہے اور بریک لینی ہے. ماحول جو ہے وہ تھوڑا سا ایسا ہو گیا تھا، زیادہ میں جذباتی ہو گئی تھی، شائق بھی جذباتی ہو گئے تھے، کیونکہ جب کلام الہی کا ذکر ہوتا ہے تو ایسا ہی ہوتا ہے. جناب بڑھتے ہیں بریک کی طرف، کہیں جائیے گا مت، دیکھتے رہیے مسکراتی صبح.
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा जो पहला सेगमेंट में आती है शेफ नौरीन, जो कि लेके आती है बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग एक्सरसाइज बोलने वाली थी। आजकल शाइक के साथ ज़रा अभी थोड़ी सी कॉन्वर्सेशन हो रही थी एक्सरसाइज से मुतालिक, तो ज़रा एक्सरसाइज निकल गया। लेके आती है रेसिपीज हमारे लिए डिफरेंट इनोवेटिव। तो बढ़ते हैं शेफ नौरीन की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक। जुम्मा मुबारक। बहुत डिफरेंट लग रही है, अच्छी लग रही है। आपको भी जुम्मा मुबारक, सबनों को जुम्मा मुबारक। बिल्कुल जी। आप आज बताएं शेफ नौरीन क्या पका रही हैं? आज हम बना रहे हैं चिकन चिली। थोड़ा स्पाइसी होगा, थोड़ा सूपी होगा, जो राइस के साथ हम सर्व करते हैं और ब्रेड के साथ भी हम सर्व करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हमें क्या चीजें दरकार है? सबसे पहले मैंने ये रख दिया पतीला इसमें, ठीक है। अब हम इसमें थोड़ा सा इसमें डालेंगे ऑयल। रेसिपी कार्ड चल रहा होगा जी, रेसिपी कार्ड आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। रेसिपी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम दरकार हो तो रेसिपी कार्ड देखें जनाब, उससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। ऑयल के बाद जाएगा इसमें चॉप गार्लिक। ओके, ठीक है। इसको कटा हुआ लहसुन। हाँ जी, थोड़ा सा इसको सौटे करेंगे जी। अच्छा, लहसुन की भी एक अजीब सी अपनी खुशबू होती है, एक अरोमा होता है। अरोमा वर्ड मुझे लगता है इतना लोगों को याद हो गया होगा जिसकी कोई याद नहीं। जी बिल्कुल। अच्छा, ये चॉप्ड ग्रीन चिलीज है, ये मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी। ठीक है, इससे थोड़ा सा ना अरोमा और अच्छा हो जाएगा। ओके, और ये टुक टुक करके मेरे मुंह पे आना चाह रहा है। अब नहीं आएगा। ये मैं चिकन जो मैंने बॉइल्ड चिकन रखा था जी, तो ये हो जाएगा इसके अंदर। ओके, क्योंकि मैंने इसी का ब्रॉथ बनाया था। ठीक है, तो ब्रॉथ मैंने अलग निकाल दिया। चिकन को थोड़ा सा फ्राई करना पड़ता है हरी मिर्ची और गार्लिक में। ठीक है, ठीक है, ताकि थोड़ा सा ये ब्राउनिश सा एक कैरेमलाइज सी चीज आ जाए। ठीक है जी नाज़रीन, आप लोग हमें कॉल्स भी कर सकते हैं। कॉल्स की जो हमारी एक आदत हो गई है आप लोगों से बात करने की, अच्छा नहीं लग रहा आपकी अभी तक एक कॉल भी नहीं आई। कोई तो कॉल करें। अच्छा, मैंने इसमें डाली है शुगर साथ। अच्छा, शुगर। ओके, कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ याया मेरे प्यारे भाई, क्या कहना चाहेंगे? बस मेरी प्यारी बहन, मैंने कहा सुबह आपको एक रूटीन है, आपको मैंने कहा चलो आपको कॉल करता हूँ। और हमारी शेफ को बहुत सलाम हो। और इनकी जो हेड लगा हुआ ना, ऐसा लग रहा है कम्युनिकेशन में आई नहीं लगता है मुझे। हाँ भाई, इनका जो हेड है ना वो इतना उनके पास सूट करता है। वैसे आपस की बातें आया, दूसरे बहुत से भी पहनते हैं शेफ, लेकिन ये जो पहनती है उनके ऊपर बिल्कुल डिफरेंट लगता है। बिल्कुल बिल्कुल। बस बात ये कि क्या कहते हैं, बड़ा जिंदा दिली से आप प्रोग्राम करती हैं। जाहिर है इंसान को बड़ा मेरे देखिए जुम्मे का दिन है, तो मैं सबसे पहले जुम्मे की मुबारकबाद देना चाहूंगा। देखिए बात ये है कि हम जुम्मे का दिन मुबारक होता है ना, तो हम अपने आप को, अपने रवैये को भी मुबारक साबित करें। यानी अगर हम नमाज पढ़ के निकल रहे हैं तो हम कहीं जाएं आए तो लोगों से उलझे ना। लोग अक्सर मैंने देखा है कि जुम्मे की नमाज पढ़ के आते हैं, किसी बात पे, पार्किंग पे, ठेले वालों से उलझ जाते हैं। तो अपने आप को काम रखें। और अगर आपकी जो नमाजें हैं, आपका जो अगर आपके अमल में जाहिर नहीं होता तो फिर उसका फायदा कुछ नहीं होता। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अच्छा, क्योंकि शेफ की से भी बात करनी है, शेफ से मैं ये पूछना चाहूंगा, देखिए आप किसी दिन सिंगापुरी राइस बनाने का तरीका बताएं। मेरी भांजी बहुत अच्छा बनाती है सिंगापुरी राइस, बड़े डिफरेंट टाइप के। तो एक आसान तरीका बताएं कि कोई लोग सीख सकें सिंगापुरियन राइस। अच्छा, ओके, ठीक है, मैं बता दूंगी, मैं आपके लिए बना भी दूंगी किसी दिन। थैंक यू सो मच याया, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। मेरा तो बहुत ज्यादा जो है वो एनर्जी बूस्ट हो जाती है जब याया की कॉल आती है। और हमारे भाई बहनें कॉल कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे चल रहा होगा। इतनी सस्ती कॉल है, कॉल मिलाए ना, बात करें, मुझे अच्छा लगता है। और ये हमारे रेगुलर कॉलर है ना, बहुत अच्छे हैं ये तो भाई माशाल्लाह रौनक लगा देते हैं यहाँ के। अच्छा, मैंने मिर्चों में, गार्लिक में चिकन को थोड़ा सा फ्राई किया था। ठीक है, फिर मैंने इसमें अदरक का पाउडर डाला था। ठीक है, हाँ, वो थोड़ा सा डाला था वो। उसके बाद मैंने यखनी इसमें डाल दी। अब जब ये ठीक है, ये थोड़ा सा बॉईल आएगा। अच्छा, मैं इसमें डालूंगी सॉल्ट। मैंने सॉल्ट नहीं डाला था। ठीक है, तो एज पर योर टेस्ट आप लोग सॉल्ट डालिएगा। ओके, थोड़ी सी ये शिमला मिर्च है, ये मैं अभी डालूंगी, बाकी थोड़ी सी बाद में डालूंगी। ठीक है, थोड़ा सा ग्रीन ग्रीन सा कलर है जी। अच्छा, ये है ब्लैक पेपर पाउडर, ये इसमें जाएगा। ओके, ठीक है। क्वांटिटी आप रेसिपी कार्ड्स पर देख सकते हैं। एग्जैक्टली, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही होगी। और ये हरी मिर्चें जो बच गई थी वो भी हमने ऐड कर दी हैं जनाब। बस इसमें जब बॉईल आएगा तो फिर मैं इसमें कॉर्नफ्लावर डालूंगी और ये बाकी की सॉसेस मैं भी डाल रही हूँ। ओके, इसमें सोया सॉस है। ठीक है। अच्छा, मैंने इसमें डार्क सोया सॉस डाला था, जो कि आई थिंक 1/4 टीस्पून मैंने लिखा होगा, तो ये सिर्फ कलर के लिए होता है। ठीक है, बाकी जो नॉर्मल सॉस है, सोया सॉस, ये हम टेस्ट के लिए डालते हैं। ये इसमें जाएगा। ठीक है। अच्छा, ये चिली सॉस है, ये इसमें जाएगा। ओके, एंड ये विनेगर है। विनेगर, हाँ, ये विनेगर। अच्छा, इसमें आप लोग एप्पल साइडर विनेगर भी डाल सकते हैं, जो सेब का सिरका होता है। ठीक है, और नॉर्मल भी डाल सकते हैं। ओके जी, बनने जा रही है जबरदस्त सी रेसिपी, जो कि हम लोग डेली आप लोगों के लिए लेके आते हैं। बहुत डिफरेंट से आइडियाज, बहुत टाइम लगता है हमें सोचने में कि हम आज क्या पकाएं।
تو بس اب جب اس میں بوائل آئے گا کہکشاں تو پھر میں اس میں کارن فلاور ڈال کے گاڑھا کنسسٹنسی اس کی تھوڑی سی گاڑھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, پھر میں اس کو سرو کر دوں گی. اوکے بس جی بس. آہا ویری نائس. یہ تو کوئی ایسا آج تو مجھے لگتا ہے اور زیادہ جو ہے ہم لوگ جلدی جو ہے ریسیپی کمپلیٹ کر لیں گے. ہم لوگ ایسا میں سوچتی ہوں کہ ہمیں اسٹاپ واچ لگانا چاہیے شیف نورین کی ریسیپیز پہ اور دیکھنا چاہیے کہ کتنے دیر میں بنتی ہے. ویسے میں سوچوں گی آج میں دیکھوں گی کتنے ٹائم آپ لیتی ہیں. 15 منٹ بھی نہیں لگے آج تو یار. 15 منٹ بھی لگے, وہی میں آپ کو کہہ رہی ہوں نا. ویری نائس, آئی ایم امپریس. ان سے امپریس تو خیر میں پہلے دن سے. اور آپ کو پتا ہے میں ہمیشہ کوئک ریسیپیز کی طرف زیادہ بہت زیادہ, کیونکہ ایک تو ٹائم لیمٹ ہمارے پاس کم ہوتا ہے, تو کوئک ریسیپیز میں کمپلیٹ بھی ہو جائے اور سرونگ بھی ہو جائے اور سب کچھ دیکھ بھی لے کہ کس طرح ہم پریزنٹیشن کرتے ہیں. بالکل. اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم دوسری ڈفرینٹ ریسیپیز ٹرائی کریں اور آپ لوگ اپنی فرمائش بھی کر سکتے ہیں, نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے, کال کریں, ہمیں بتائیں کہ آپ لوگ کیا کھانا چاہتے ہیں. ایگزیکٹلی, کوئی بھی ڈیزرٹ ہو, کوئی بھی چیز ہو, کوئی بھی, جیسے کہ یایا نے کل کہا تھا کہ ان کو کھانا ہے گاجر کا حلوہ اور لوکی کا. ہاں وہ میں نے لائن اپ کر دیا, انشاءاللہ میں بناؤں گی یایا بھائی. ہاں, اور اب انہوں نے کہا سنگاپورین رائس بتائیے گا, وہ بھی میں بتا دوں گی, بتائیں گی, دونوں بنا بھی دوں گی اور بتا بھی دیں گے. جی بالکل, دونوں میری فیوریٹ چیزیں ہیں. جب بنیں گی تو میرا جو ہے حال ہوگا وہ بہت ہی زیادہ کمال ہوگا, کیونکہ آپ لوگوں کو تو پتا ہے کہ میں ہوں میٹھے کی بہت زیادہ شوقین. صحیح. اور بتائیے اس کے علاوہ آج کیا کیا مصروفیات ہیں آپ کی؟ آج بہت مصروفیات ہیں, آج میری 1-2 جگہ میٹنگز ہیں. ویری نائس. بس یہاں سے جا کے ایک اور ریکارڈنگ ہے, ہاں بس وہ کر کے پھر ایک میٹنگ ہے, اور پھر ہوم ہے, پھر بیٹا ہے میرا, اور پھر ایک نکاح میں بھی جانا ہے. ماشاءاللہ. تو ہول ڈے آئی ڈونٹ نو کدھر جائے گا, کب جائے گا, کب کیسے گزر جائے گا. دیکھیں جی ٹائم تو ایسا بھاگ رہا ہے, 2022 کا سٹارٹ ہوا ہے اور آج 8 ہو گئی ہے آئی تھنک, ایگزیکٹلی ہے نا, 8 آف جان ہو گئی ہے. اور ہم لوگ پتہ نہیں ٹائم اس طرح 7 ہے آج بھائی, 8 نہیں ہے. چلے 8 بھی ہو جائے گی. ہاں 8 بھی کل ہو جائے گی, لیکن ہم آپ کے ساتھ کل نہیں ہوں گے نا, کیونکہ کل اور پرسوں تو ہم لوگ نہیں مل پاتے, ہم لوگ تو منڈے کو ملیں گے نیو ریسیپیز کے ساتھ. جی نیو ریسیپیز. اچھا یہ دیکھیے یہ بوائل آنا شروع ہو گیا, اب میں اس میں ڈالوں گی کارن فلاور. آپ ایڈ کریں. شائق آپ فرمائیے گا, ونٹرز ہیں, ونٹرز میں ہمارے جو بزرگ حضرات ہیں اور جو ہمارے بچے ہیں ان کو بہت زیادہ پرابلم درکار ہوتی ہیں. بزرگ حضرات کو تو خاص طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے جو پوسچر ہوتے ہیں نا وہ تھوڑا سے بگڑ جاتے ہیں, اور ویسے بھی جو ہمارے بھائی ہوتے ہیں, بچے ہوتے ہیں, وہ بہت زیادہ کمپیوٹر پہ بیٹھنے کی وجہ سے ان کا پوسچر بگڑ جاتا ہے. تو ایسا کیسے پوسچر کو اپنے بہتر بنائیں؟ بالکل ایسا ہے, اور خاص کر جب سے موبائل کا زیادہ یوسیج ہوا ہے تو لوگ ایسے ہی کر کے بیٹھے رہتے ہیں, خود بھی ایپ کی شیپ میں ہو گئے فیس بک یوز کرتے کرتے. بالکل. تو اصل میں نیک کے ریجن کے جو مسلز ہوتے ہیں ہمارے اور ٹریپس کے مسلز جو بیک سائڈ کے ہوتے ہیں وہ اوور اسٹریچ ہو جاتے ہیں. اچھا. کیونکہ ایک پوسچر میں جب بھی رہتے ہیں نا آپ کے مسلز زیادہ اسٹریچ فلی پوزیشن میں آ جاتے ہیں, پھر اس کو ٹھیک اس طرح کرنا پڑتا ہے کہ آپ کو وہ ایکسرسائز کرنی پڑتی ہے اس میں کانٹریکشن ان کی زیادہ ہو. مثال کے طور پہ اگر آپ شرکس ایک ایکسرسائز ہوتی ہے جس میں آپ اپنے شولڈرز کو لفٹ کرتے ہیں. شیف نورین آپ اس کو کمپلیٹ کریں, میں ذرا شائق کے پاس جاتی ہوں, ان سے بات کروں. جی آپ بڑھتے ہیں ہم لوگ شائق کی طرف. اچھا اسی کے ساتھ ساتھ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام علی ہے, میں بات کر رہا ہوں فیڈرل ایریا سے. اوکے علی, فرمائیے گا کیا کہنا چاہیں گے؟ میڈم میں صرف یہ ڈائبیٹک پیشنٹ ہوں, تو ڈائبیٹک پیشنٹ کے حوالے سے سوال کر رہا ہوں کہ کیا ڈیزرٹس جو ہیں جو ہم ڈائبیٹک پیشنٹس کے لیے کیا بنا سکتے ہیں گھر میں کھانے کے اندر میٹھے کے حوالے سے. اچھا جی ٹھیک ہے میرے بھائی, ہم پوچھ کے بتاتے ہیں. جی شائق. ڈائبیٹک پیشنٹ, جی ڈائبیٹک پیشنٹ جو ہیں وہ سمپل سے رولز اپلائی کر لیں کہ وہ دن میں اگر 2 بار کھا رہے ہیں 3 بار کھا رہے ہیں تو وہ 5 بار کھانا شروع کر دیں. اوکے. پہلا چیز وہ اپنی زندگی میں اپلائی کر لیں. جتنا زیادہ گیپ آتا ہے نا کھانے کے بیچ میں ڈائبیٹک پیشنٹس کے لیے اتنا ہی وہ نقصان دہ ہوتا ہے. اچھا. پہلی چیز یہ. دوسری چیز یہ کہ جیسے ہم نے اپنے اور بھی کافی شوز میں بتایا کاربوہائیڈریٹس کچھ ہوتا ہے جو گرینس میں فروٹس ویجیٹیبلس وغیرہ میں ہوتا ہے, تو آپ کوشش کریں کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس کنزیوم کرنے کی, یعنی کہ براؤن رائس کی طرف آپ آ جائیں. اس کے علاوہ آپ وائٹ بریڈ کی جگہ جو ییسٹ وغیرہ اس میں استعمال ہوتا ہے, نہیں وہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ میٹھا ہم ایسا کیا کھائیں. میٹھا میں یہ کر لیں کہ آپ پروسیس شوگر کے بجائے آپ جو ہے تھوڑا سا ہنی بھی استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے اپنا اسٹیویا اور اس طرح براؤن شوگر, اس کو آپ تھوڑا سا ایڈ کر سکتے ہیں. جی اسٹیویا جو ہم نے بتایا تھا. نیچرل شوگرز کی طرف بھی آپ جا سکتے ہیں, فروٹس وغیرہ ہو گئے, لیکن کوانٹٹی اس کی کم رکھیں اور ایک ساتھ زیادہ نہیں کھائیں. جو میں نے کہا نا کہ 5 پورشنز میں کریں تو اس سے کافی کنٹرول ہوگا ان کا گلوکوز لیول. انشاءاللہ. اچھا تو ان کے سوال کا تو ہمیں جواب بھائی آپ نے سن لیا ہوگا, ہم نے آپ کے سوال کا جواب بتا دیا. ہم جو بات کر رہے تھے پوسچر کے بارے میں. جی. اچھا یہ میں ذرا ویورز کو بھی بتانا چاہوں گا پہلے کہ اب جو ہم لوگ کی ایپیسوڈس آئیں گی تو وہ زیادہ تر ان کے بارے میں ہوگی
خاص کر تو 3-4 بھی ایپیسوڈز آئیں گے جو عمردار لوگ ہوتے ہیں, جو گھر میں خواتین ہیں, ہماری مائیں ہیں, انکل ہیں, تو وہ سب کے لیے ایپیسوڈز آئیں گے کہ ان کی جو پرابلمز ہوتی ہیں اور ان کے کیا کیا سولوشنز ہوتے ہیں. تو آج جو آپ نے پوسچر کی بات کی, ہم نیک کے بارے میں ساری بات کریں گے کہ ایک پرابلم یہ آتی ہے بزرگوں کو کہ وہ بالکل جھک جاتے ہیں اور ان کے اکثر بالکل اس پوائنٹ پہ نا درد ہو رہا ہوتا ہے. تو اس کا ریزن یہ ہے کہ اوور اسٹریچ ہونے کی وجہ سے, اور دوسری چیز یہ کہ جب بھی ہم مسلز کا استعمال نہیں کرتے ہیں, عمر آپ کی بڑھی جا رہی اور آپ اس کو یوز نہیں کر رہے ہیں, تو وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اب ان دو کو کرنے کے لیے, ٹھیک کرنے کے لیے کیا کریں گے کہ اس کی اسٹرینتھ کرنے کی ایکسرسائز کریں گے جو ابھی ہم دکھائیں گے, اور دوسرے اسٹریچز کریں گے جس سے پوسچر ٹھیک ہوگا. یعنی ایک پوسچر میں مسئلہ یہ آتا ہے کہ ایسے ہلکے سے ہوئے ہوتے ہیں, جی وہ ایک کندھا شولڈر جو ہے وہ لفٹ ہو جاتا ہے, اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ایسے گردن نہیں بھی ہوتی ہلکی سی. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ سائڈ پہ کر کے دیکھ نہیں پاتے, ان کو پوری باڈی مڑنی پڑتی ہے. تو اوور اسٹریچ اور اوور ٹائٹننگ کی وجہ سے ہوتا ہے. اس کے ہم ایکسرسائز ابھی کر کے دکھائیں گے. جی بالکل, ہم ایکسرسائز کر کے دکھا سکتے ہیں اپنے ناظرین کو. جی بالکل شائق آپ بتائیے. کیمرہ ذرا اگر آپ اس طرح کر لیں, کھڑا ہو جاؤ, بہتر رہے گا. بالکل. اچھا, پہلے ایکسرسائز بالکل سمپل سی ہے. سب سے پہلے تو آپ لوگوں نے وارم اپ کرنا ہے, جو ہم نے اپنی پچھلی ایپیسوڈز میں دکھایا ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. ہمارے جو صبح مارننگ مسکراتی صبح کی جو یوٹیوب چینل ہے اس پہ ابھی تک موجود ہے. اچھا, اب کرنا یہ ہے, آپ نے وارم اپ کرنے کے بعد سمپل یہ موومنٹ ہے کہ آپ ایسے کھڑے ہوں گے, بس پیچھے ہوں گے ایسے کر کے. صرف نیک آپ نے اوپر کرنی ہے. اگر آپ کو یہ بہت ہی زیادہ آسان لگ رہا ہو, کرنا 22 ٹائمس ہے یا 25-26 ٹائمس. 20 پلس جانا ہے, 30 سے کم رہنا ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کو بہت ایزی لگے, آپ یہاں پہ ہلکا سا پریشر رکھیں اور سمپل یہ بیک. اس سے کیا ہوگا, جو آپ کے یہ والی مسلز ہیں سارے نیک کی بیک کے, وہ ایکٹیویٹ ہوں گے, انہی پہ سارا ورک کر رہے ہوں گے. ٹھیک ہے. یہ آپ نے کرنا ہے تقریباً 20 سے 30 ٹائمس. اس کے بعد آپ ریسٹ کریں گے 30 سیکنڈز کا, 40 سیکنڈز کا. دین سیکنڈ ایکسرسائز کیا ہوگی, جو یہ پرابلم آتی ہے کہ آپ کا نیک یوں اس طرح سوئی ہوئی ہوتی ہے, تو ہمارے ایک سائڈ کے مسل زیادہ ٹائٹ ہوتے ہیں اور ایک سائڈ کے تھوڑے لوز ہو جاتے ہیں, زیادہ اسٹریچ ہو جاتے ہیں. اب پہلے آپ نے چیک کرنا کہ آپ کون سے سائڈ کے زیادہ ٹائٹ ہیں. کرنا سمپل یہ, ایک ہاتھ آپ نے ایسے کیا, یوں رکھ لیا, ٹھیک ہے. اب اس طرف آپ ایسے ہو جائیں گے اور یہ والا ہاتھ آپ کا سائڈ پہ آ جائے گا. آپ کو اسٹریچ جو فیل آئے گا یہاں پہ آئے گا پورا. اس میں آپ کا یہ شولڈرز کے اپر ایریا جو ہے جیسے ٹریپس کہتے ہیں, ٹریپزیس, وہ اسٹریچ ہوگا, اور نیک کی بالکل سائڈس. یہاں پہ آپ پہلے 10 سیکنڈز کریں, پھر یہاں پہ آپ 10 سیکنڈز کریں. جہاں پہ آپ کو زیادہ ٹائٹنس فیل ہو رہی ہوگی وہاں پہ آپ نے 50 سیکنڈز کا اسٹریچ کرنا ہے, اور یہ آپ نے 3 سے 4 بار کرنا ہے. اس سے کیا ہوگا, آپ ہر دن ہی کرتے رہیں گے تو کافی آپ کی جو یہ والی پرابلم ہے گردن ایک سائڈ پہ زیادہ جھکی ہوئی ہے, وہ ٹھیک ہو جائے گی. اور ایک بات آپ نے یہ یاد رکھنی ہے کہ جتنے آپ کی باڈی میں جو پرابلمز آتے ہیں کہ ایک مسل پہ آپ کو زیادہ فیل ہو رہا ہوتا ہے, ایک میں کم ہو رہا ہوتا ہے, اس کی زیادہ مین ریزن یہ ہوتا ہے کہ آپ کی نیک کا پوسچر میں کوئی نہ کوئی پرابلم ہوتا ہے. کیونکہ یہاں سے سارے سگنلز جاتے ہیں باڈی کو, نروس سسٹم کے. جب آپ کی نیک میں اوور ٹائٹنس اور اوور اسٹریچ ہو جائے تو سگنلز جو ہیں وہ 50-50 کے ریشو کے بجائے 80-20 اور غلط ریشوز میں چلے جاتے ہیں. اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اچھا, تیسری ایکسرسائز سمپل سی ہے, آپ نے اس طرف دیکھنا ہے سائڈ پر, اور پھر نیچے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے. بس یہ ہاتھ رکھنے ہیں آپ کو پھر سے یہاں پر اسٹریچ آئے گا, اور اسی طرح سے اسٹریچ پہ کر کے یہ اسٹریچ آئے گا. یہ بھی آپ نے 40 سیکنڈز 50 سیکنڈز کرنا ہے, 3 سے 4 مرتبہ. ٹھیک ہے. لاسٹ ایکسرسائز خاص کر ان لوگوں کے لیے کہ جو تھوڑے جھکے رہتے ہیں, تو سمپل سے آپ نے ڈمبلز اٹھا لیجئے یا کوئی بھاری چیز اپنے گھر میں رکھی ہو اٹھا لیں, چھوٹے چھوٹے بچے ان کو اٹھا لیں. تو کرنا سمپل یہ, ایسے پکڑ کے اپنے شولڈرز کو لفٹ کرنا یوں, اور واپس سلو جانا ہے. ایسے ایسے نہیں کرے گا, اور بالکل اوپر اور سلولی نیچے, بالکل اوپر سلولی نیچے. اس سے کیا ہے کہ اگر آپ یوں رہتے ہیں اکثر تو تھوڑی سی آپ کی نیک ایسے ہو جائے گی. تو سمپل آپ نے یہ چیزیں فالو کرنی ہے. پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم بیان کریں گے کس طرح سے آپ کے شولڈرز کی پرابلم جو یوں کر کے جھکے ہوئے ہوتے ہیں وہ کس طرح ٹھیک کر سکتے ہیں. جی ناظرین, اسی کے ساتھ ساتھ بتانا چاہوں گی اب ہر جمعے کو ہوں گے ہمارے ساتھ شائق جو بتائیں گے جمعے کے دن نا جمعرات خیر I don't remember. اچھا ٹھیک ہے, وہ ہم آپ کو بتا دیں گے. ہم ہر ہفتے جو ہے شائق کو آپ دیکھ سکیں گے, اور شائق ہمیشہ آ کے ہمارے شو میں آپ لوگوں کو گائیڈ کریں گے, ایکسرسائز سے ریلیٹڈ پرابلمس کا سولوشن بتائیں گے کہ کس طرح کون کون سی ایکسرسائز آپ کو افیکٹ کرتی ہیں. جی تو ہم بڑھتے ہیں ذرا یہیں سے شیف نورین کی طرف. شیف نورین, کیا ہو رہا ہے, بن گئی ہے, ہو گیا؟ او ویری نائس, ویری کوئک, آئی مسٹ سے, ماشاء اللہ.
थैंक यू। और प्रेजेंटेशन भी इतनी अच्छी है कि इनसे देख के भूख लग रही है। यहीं से देख के भूख लग रही है। शाइक को तो हमेशा हमारे सेट पे आके जो है ना वो भूख लग जाती है। वो कहते हैं आप लोगों का जो मुस्कुराती सुबह का सेट है, इतना मुस्कुराहट बिखेरते हैं आप, इतना अच्छा मूड हो जाता है मेरा कि मुझे भूख लग जाती है। शेफ नौरीन बहुत जबरदस्त, आपने तो आज झटपट से भी ऊपर जो है वो थैंक यू। ये मैंने ब्रेड के साथ सर्व किया, थोड़ा टोस्ट किया। दिस इज ब्राउन ब्रेड, ठीक है। इसको मैंने टोस्ट कर दिया था, उसके साथ मैंने चिकन चिली और थोड़ा राइस के साथ मैंने सर्व कर दिया। ठीक है, तो बस इस जी सब कुछ इसके अंदर आपने ऐड कर दिया, सब ऐड कर दिया, शिमला मिर्च, अपना सोया सॉस, सिरका, सारी चीजें ऐड कर दी। वो तो रेसिपी कार्ड चल रहा होगा। जी बिल्कुल, रेसिपी कार्ड आप लोग देख सकते हैं। और कितनी आज तो बहुत ही जल्दी जो है रेसिपी जो है वो कंप्लीट होगी। थैंक यू सो मच, यू वेलकम शेफ नौरीन, आप हमेशा हमारे लिए लाती हैं बहुत ही अमेजिंग रेसिपीज। जी, तो इसी के साथ साथ शेफ नौरीन का और मेरा जो वक्त है वो जुदा हो गया है। और हम रोज़ जो है मैं थोड़ी सी अपसेट हो जाती हूँ जब ये वक्त मुझ पे आता है। मेरा दिल नहीं चाहता कि शेफ नौरीन से मैं जो है ना बाय बाय करूँ, ये बहुत मुश्किल होता है मेरे लिए। तो जनाब इसी के साथ साथ क्या हम ब्रेक ले रहे हैं? अच्छा, शाइक से बात कर रहे हैं। जी शाइक, मुझे बताइए कि हमने बात की कि पोस्चर के बारे में। अच्छा, मुझे एक बड़ा मसला भी मुझे लगता है कि मेरी एक फ्रेंड ने भी मुझसे पूछा था जब आप प्रीवियस हमारे शो में आए थे। उन्होंने ये फरमाया था कि उनकी सास जो है वो बेड पर होती हैं और काफ़ी सालों से हैं। उनको डाइजेस्ट मतलब खाना फूड जो उनका डाइजेस्ट नहीं होता और बहुत प्रॉब्लम हो जाती है उनको कि मतलब ऐसी कोई एक्सरसाइज बता दें या ऐसी कोई ग़िज़ा बता दें जो उनका जो खाना है वो डाइजेस्ट हो जाए। अच्छा देखें, सबसे पहले तो अब बेड पर वो किसी बीमारी की वजह से रहती हैं? जी वो बीमार हैं जी, बीमार हैं और पता नहीं कोई 5 से 6 साल हो गए वो बेड पे ही हैं। तो फिजियोथेरेपिस्ट आता है, प्रॉपर उनकी एक्सरसाइजेस वगैरह करवाता है, लेकिन उनको ये कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम और डाइजेस्ट नहीं होता फूड उनका। अच्छा देखें, इसमें ये चीज़ हो सकती है कि या तो आपकी बॉडी में फाइबर्स कम होंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसके लिए आप इस्पागोल का इस्तेमाल करें और जो फाइबर रिच फ्रूट्स होते हैं जैसे कि आप केले इस्तेमाल कर लें और दूसरे फ्रूट्स हो गए या किडनी बीन्स, तो उसका जो लाल लोबे जिसे कहते हैं तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। उससे फाइबर ज्यादा होते हैं, डाइजेशन में हेल्प होती है। अच्छा, दूसरी चीज ये कि खाली अगर वो मतलब फिजियोथेरेपिस्ट के लिए उठ सकती हैं, इसका मतलब वो और टाइम पे भी उठ सकती होंगी। थोड़ी हिम्मत करके वो दिन में कोशिश करें कि 30 मिनट्स वॉक कर लें, जो कि अभी बहुत मुश्किल लगेगा उनको क्योंकि वो लेटी है मुस्तकिल। तो स्टार्टिंग वो करें 5 to 10 मिनट से, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो 30 मिनट्स कर लें। क्योंकि याद रखें, जब भी आप लेटे रहते हैं ज्यादा, जो मैंने बार बार एक बात कहता हूँ, जब भी आप अपने मसल्स को यूजलेस करेंगे तो आप यूजलेस होते रहेंगे। तो उस वजह से आपने क्या करना है, खुद से अपनी विल पावर से खड़े होना है, वरना फिर आप मजीद खराब ही होते रहेंगे। जैसे आप वॉक करना स्टार्ट करेंगे, ये फाइबर्स वाली चीजें स्टार्ट करेंगे, डायरेक्शन खुद ही ठीक हो जाएगी। अच्छा जी, तो देखिए शाइक ने बताया हमें कि अगर आपको ऐसा मसला दरकार है, नुज़रत आपने भी सुन लिया होगा, तो आप फाइबर की चीज़ों का इस्तेमाल जो है वो अपनी अम्मी के साथ करें, उनको खिलाएं पिलाएं। फाइबर की इस्पागोल कहा शाइक ने कि इस्पागोल का इस्तेमाल भी करें, उससे भी इंशाल्लाह अफाका होगा और उनको जो है वो महसूस होगा कि वो सही जो है वो चीज़ों की तरफ जा रही हैं। जी, इसी के साथ साथ मैं थैंक यू करना चाहूँगी शाइक, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपने कीमती टाइम में से हमारे लिए टाइम निकाला और बहुत खूबसूरत आपने जो है वो कलाम पढ़ा, तिलावत कुरान से हमारे जो शो को आपने पुरसकून माहौल जो है वो में दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप लोग का भी, और बड़ा मुतशक्कर हूँ जो आप लोग बार बार बुलाते हैं। थैंक यू सो मच। इसी के साथ साथ शेफ नौरीन का भी एक बार फिर दिल से बहुत जोर से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। शेफ नौरीन हमेशा हमारे लिए डिफरेंट रेसिपीज लेके आती हैं। और जनाब, जो मैंने अपने इंट्रो में बताया था, बच्चों आप लोग भूले तो नहीं है, न्यूट्रैक क्या है? ऐसा डाइट फूड हमें दे रहे हैं ये लोग करिश्माती डाइट फूड लेके आए हैं, तिलस्माई डाइट फूड लेके आए हैं, जो कि आपका वेट, अगर आप 14 डेज ये करते हैं, ये डाइट फूड खाते हैं, तो आपका गारंटी दे रहे हैं ये लोग जनाब कि अगर आप 14 दिन ये फूड खाते हैं, डाइट फूड खाते हैं, तो आपका कितना केजी जाएगा? 5 केजी जाएगा। 5 केजी जाएगा 14 डेज में। और मंथ में अगर आप ये डाइट फूड खाते हैं तो आपका 10 केजी रिड्यूस होगा। कैन यू इमेजिन? ऐसा होगा कि नहीं होगा? क्या बात है, क्या ऐसा क्या है डाइट फूड में? मैं जानना चाहती हूँ, मैं बहुत क्यूरियस हूँ इस बारे में, मुझे बहुत क्यूरियोसिटी हो रही है। तो देखते रहिए, हमारा सेकंड सेगमेंट आते हैं थोड़ी सी छोटी सी ब्रेक के बाद।